Assalamu alaikum viewers. Welcome back to your very own YouTube channel English Learning and Chit Chat. आज के वीडियो में हम जानेंगे कि अशरे ज़ुल्हज में किए जाने वाले नेक अमाल दूसरे आम दिनों में किए जाने वाले नेक अमाल के मुकाबले में अल्लाह ताला के यहाँ ज़्यादा फजीलत वाले क्यों हैं। यानी अशरे ज़ुल्हज के फ़ज़ाइल व बरक़ात को अहादीस की रोशनी में देखते हैं। अल्लाह ताला ने माह ज़ुल्हज को बिलख़ुसूस इसके पहले अशरे को हुर्मत, अज़मत और फजीलत अता की है और इसकी कुछ ख़ास वजूहात हैं। एक तो ये कि इस महीने का शुमार उन 4 महीनों में होता है जिनको इज़्ज़त वाले या हुर्मत वाले महीने कहा जाता है, जिनमें ज़ुल्क़ाद, ज़ुल्हज, मुहर्रम और रजब शामिल हैं। और इन महीनों में खून रेज़ी, लड़ाई झगड़ा करना बहुत बड़ा गुनाह समझा जाता है और ये इस्लाम से पहले भी ऐसा ही होता था। यानी अरब भी इन महीनों में लड़ाई झगड़ों से दूर रहते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपके इरशाद मुबारक का मफ़हूम कुछ इस तरह से है कि ज़माना घूमकर उसी हालत पर आ गया जैसे उस दिन था जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसमानों और ज़मीन को पैदा फरमाया था। साल के 12 महीने हैं और उनमें से 4 हुर्मत यानी इज़्ज़त व एहतराम वाले हैं, 3 तो इकट्ठे तरतीब के साथ हैं यानी ज़ुल्क़ाद, ज़ुल्हज, मुहर्रम, और चौथा महीना रजब वाला है जो जुमादुस्सानी और शाबान के दरमियान में है। सही बुखारी में ये हदीस बयान है। और इसके अलावा इस महीने की फ़जीलत ये है कि पहले 10 दिनों में किए जाने वाले नेक अमाल का सवाब बाकी अयाम के मुकाबले में ज़्यादा अता किया जाता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आपके इरशाद का मफ़हूम है, अशरे ज़ुल्हज में किए जाने वाले नेक अमाल दूसरे आम दिनों में किए जाने वाले नेक अमाल के मुकाबले में अल्लाह ताला के यहाँ ज़्यादा फजीलत वाले हैं। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जिहाद भी इनके बराबर नहीं? मतलब उनके कहने का ये मतलब था कि क्या जिहाद जैसी अजीम इबादत भी इनके बराबर नहीं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, मगर वो शख्स जो जानो माल लेकर जिहाद के लिए निकले और फिर इन जानो माल में से कुछ भी वापस ना लाए, यानी वो शहीद हो जाए। सही बुखारी में ये हदीस है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपके फ़रमान का मफ़हूम है, अल्लाह ताला के यहाँ अशरे ज़ुल्हज ज़्यादा अज़मत वाला है और इन 10 दिनों में की जाने वाली इबादत बाकी आम अयाम की निस्बत अल्लाह ताला को ज़्यादा महबूब है। इन दिनों में कसरत के साथ अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करो, यानी सुबहान अल्लाह कहो, तहलील यानी ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, तकबीर यानी अल्लाहु अकबर कहो और तहमीद यानी अल्हम्दुलिल्लाह कहो। इस महीने को ये फ़जीलत भी हासिल है कि दीन इस्लाम के 5वें अहम तरीन रुकन यानी हज की अदायगी का महीना है, इसलिए इस महीने का नाम ही ज़ुल्हज रखा गया, यानी हज वाला महीना। इस महीने की एक फ़जीलत ये भी है कि इस महीने के मखसूस अयाम नमी ज़ुल्हज की नमाज फ़जर से लेकर 13वीं ज़ुल्हज की नमाज असर तक हर फ़र्ज़ नमाज के बाद तकबीरात तशरीक़ कही जाती हैं। माह ज़ुल्हज के पहले 9 दिन के रोज़ों का सवाब बहुत ज़्यादा है, यहाँ तक कि इसके एक दिन के रोज़े का सवाब साल भर के रोज़ों के बराबर कहा जाता है और इसकी एक रात की इबादत लैलतुल क़द्र की इबादत के बराबर कही जाती है। जामी अल-तिर्मिज़ी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं, अल्लाह ताला के यहाँ आम दिनों के मुकाबले में अशरे ज़ुल्हज की इबादत ज़्यादा महबूब है। इस एक दिन का रोज़ा आम दिनों के 1 साल के रोज़ों के बराबर है और अशरे ज़ुल्हज की एक रात की इबादत लैलतुल क़द्र की इबादत के बराबर है। इस महीने की फ़जीलत ये भी है कि इसमें अल्लाह ताला ने इस्लाम को मुकम्मल फ़रमाया और अपनी नेमत को पूरा फ़रमाया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि एक यहूदी ने उनसे कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, आपकी किताब कुरान करीम में एक आयत ऐसी है कि अगर वो हमारे ऊपर यानी दीन यहूद में नाजिल की जाती तो हम उस दिन ईद मनाते। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस यहूदी से पूछा कि कौन सी आयत? यहूदी ने कहा, वो जिसका मफ़हूम ये है कि आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को बाहैसियत दीन पसंद कर लिया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उससे फ़रमाया,
ہم اس دن کو خوب جانتے ہیں اور اس جگہ کو بھی اچھی طرح سے جہاں یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ یوم عرفہ 9 ذو الحج بروز جمعہ میدان عرفات میں وقوف فرما رہے تھے تب آپ۔ اس مہینے کی فضیلت یہ بھی ہے کہ اس مہینے کی 9ویں تاریخ یعنی یوم عرفہ کو روزہ رکھا جاتا ہے، جس کا احادیث مبارکہ میں بہت زیادہ اجر بیان کیا گیا ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرفہ یعنی 9 ذو الحج کے دن کے روزے کا ثواب 1000 دن کے روزوں کے برابر ہے۔ حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ کے فرمان کا مفہوم ہے کہ جو شخص عرفہ کے دن اپنی زبان کی، اپنی آنکھوں کی اور اپنے کانوں کی حفاظت کرتا ہے تو اس دن سے لے کر دوسرے سال کے عرفہ کے دن تک اس کے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حج کے 10 دنوں میں سے ہر دن کو 1000 دنوں کے برابر، جبکہ عرفہ کے دن کو 10,000 دنوں کے برابر سمجھا جاتا تھا۔ حضرت ابو قتادہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں کہ یوم عرفہ کا روزہ اپنے سے پہلے اور بعد آنے والے سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا۔ ماہ ذو الحج کی ایک فضیلت یہ ہے کہ اس مہینے کی 9ویں تاریخ یعنی یوم عرفہ میں اللہ رب العزت لوگوں کو جہنم سے کثرت کے ساتھ آزاد فرماتے ہیں۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت باقی ایام کی نسبت یوم عرفہ والے دن لوگوں کو کثرت کے ساتھ جہنم سے آزاد فرماتے ہیں۔ ماہ ذو الحج کی 10ویں تاریخ کو نماز عید ادا کی جاتی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ عید کا دن فضیلت والا ہوتا ہے اور اس کی رات بھی۔ عید کی رات کو جو شخص عبادت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن کی ہولناکیوں سے محفوظ فرما دیتے ہیں۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دونوں عیدوں یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی راتوں میں ثواب کا یقین رکھتے ہوئے عبادت میں مشغول رہا تو اس کا دل اس دن نہ مرے گا جس دن لوگوں کے دل مردہ ہو جائیں گے۔ ماہ ذو الحج کی 10ویں، 11ویں اور 12ویں تاریخ کو اللہ کے نام پر جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے، یعنی قربانی کے عمل کی ادائیگی کی جاتی ہے، اور اس دن اس عمل سے زیادہ کوئی اور عمل اجر و ثواب والا نہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی خرچ کی فضیلت اس خرچ سے ہرگز زیادہ نہیں جو عید قربان والے دن قربانی پر کیا جائے۔ جامع الترمذی میں حدیث ہے، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عید الاضحیٰ کے دن کوئی نیک عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک قربانی کا خون بہانے سے محبوب اور پسندیدہ نہیں۔ قیامت کے دن قربانی کا جانور اپنے بالوں، سینگوں اور کھروں سمیت آئے گا اور قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے ہاں شرف قبولیت حاصل کر لیتا ہے، لہٰذا تم خوش دلی سے قربانی کیا کرو۔ سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قربانی کیا ہے، یعنی قربانی کی حیثیت کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ ہمیں قربانی کے کرنے سے کیا ملے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اون، یعنی ان کے کہنے کا مطلب تھا کہ اون کے بدلے میں کیا ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اون کے ہر بال کے بدلے میں نیکی ملے گی۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مفہوم کچھ یوں ہے، جب ذو الحج کا پہلا عشرہ شروع ہو جائے، یعنی ذو الحج کا چاند نظر آ جائے اور تم میں سے کسی کا ارادہ ہو قربانی کا، تو اس کو چاہیے قربانی کرنے تک اپنے بال اور ناخن نہ تراشے۔ اللہ رب کریم ہمیں ان مبارک ایام کی قدر توفیق عطا فرمائے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔